अस्सलाम वालेकुम। इकोनॉमी इन फोकस के साथ मैं हूं आपकी मेजबान शाजिया खान। जुम्मा 8 दिन की वफाकी मखलूत हुकूमत, एक के बाद एक नए चैलेंजेस। सबसे पहले हमने देखा कि बुरे मौशी हालात एक बड़ा चैलेंज था। IMF के साथ किस्तों की अदायगी पर डेडलॉक दूसरा बड़ा चैलेंज था, जो कि वाकई जो गुज़िश्ता हुकूमत रही है हमारी, उसकी कुछ नाक़िस पॉलिसियों का नतीजा था, जो पाकिस्तान की नई हुकूमत को भुगतना पड़ा। उसके बाद पाकिस्तान में सैलाब की तबाहकारियाँ, क्लाइमेट चेंज का वो एक विक्टिम पाकिस्तान, जिसका इस बहरान में कोई लेना देना नहीं था, लेकिन हमने देखा कि मौसमियाती तब्दीली से सबसे जो वनरेबल कंट्रीज थी उसमें पाकिस्तान का नंबर भी था। बहरहाल प्राइम मिनिस्टर साहब शहबाज शरीफ, उनकी हुकूमत ने इन तमाम चैलेंजेस का बड़ी दानाई के साथ और टाइमली जो है वो इन चैलेंजेस का मुकाबला किया, ऐसे इकदाम कराए। सबसे ज़्यादा जो है वो सैलाब की तबाहकारियों से आलमी जो दुनिया थी उनकी तवज्जो मबजूल कराई और ये बताया कि जी हम क्लाइमेट चेंज का विक्टिमाइजेशन पाकिस्तान हुआ है, तो पाकिस्तान को क्लाइमेट जस्टिस दिया जाए। दुनिया मिनिस्टर साहब ने बड़ी ही दानाई समझदारी के साथ अपना मामला, अपना मुकदमा दुनिया के सामने रख कर सबसे पहले हमें कि आलमी से इमदाद और फंड्स मिलना मौसूल हुई। और सबसे अपडेट बात है वो ये कि ADB ने 50 करोड़ की जो ग्रांट है, इमदाद है, उसका ऐलान किया है। और एक बड़ी खबर यह भी है कि यूनाइटेड नेशन ने पाकिस्तान को जो आलमी ताउन इमदाद है उसकी रेजोल्यूशन पास कर दी है और इससे यकीनन जो इमदाद है उसमें 5 गुना इजाफा होगा। मुतासरीन की जो बहाली और तामीर नौ का मामला है वो यकीनन तेज होगा। नाज़रीन, ये तो वो चैलेंजेस थे जो पाकिस्तान को एक नागहानी की सूरत में मिले, लेकिन जो बड़ा चैलेंज है वो वैसे का वैसे ही था, यानी मईशत के हवाले से बात कर रही हूँ। बेहतर इकोनॉमी इंडिकेटर्स के लिए इकदाम किए जा रहे हैं और जो अपडेट है वो यकीनन आप सब जान चुके हैं कि इसहाक डार साहब ने आने के बाद जो है वो वजारत ख़जाना का ओहदा संभालिया। इजाफी चार्जेस और भी लिए उन्होंने, लेकिन जो उनका पिछले जो 2 टेन्योर में उनका एक एक्सपीरियंस रहा है एज अ फाइनेंस मिनिस्टर, तो उनकी इस खिदमत से दोबारा कौम को मुस्तफ़ीद होने का मौका मिला है। इसहाक डार साहब ने जब चार्ज संभाला भी नहीं था तो डॉलर की कदर कम हो गई थी, हमने देखा। उसके बाद आज की जो सिचुएशन मैं आपको बता रही हूँ वो 219 रुपये 70 पैसे डॉलर है। और पेट्रोल की कीमतों में भी कमी की गई थी, 12 रुपये से ज़ायद पेट्रोल की कीमतों में कमी की गई थी। नाज़रीन, आज हम डिबेट करेंगे, ठीक है, ये जो मईशत के इंडिकेटर्स हैं हमें बेहतर की तरफ जाते हुए दिखाई दे रहे हैं, लेकिन आज के डिबेट हम करेंगे वो ये करेंगे कि जब पूरी दुनिया में डॉलर के मुकाबले में दीगर करेंसीज कम हो रही हैं, आप यूरो को ले लें 3 रुपए कम हुआ है, आप पाउंड्स को ले लें 4 रुपए कमी आई है, तो फिर पाकिस्तान में डॉलर के जो कम होने की वजूहात है वो क्या है? क्या ये कोई सेंटिमेंट्स है या वाकई ये कोई मईशत के बेहतर इंडिकेटर्स हैं जो हमें नजर आ रहे हैं? कितना सस्टेनेबल रहेगा डॉलर की कीमत, कितनी कम होगी? क्योंकि इसहाक डार साहब कह चुके हैं कि हम इसे 200 रुपए तक लेकर आएंगे। दूसरा हम जो डिबेट करेंगे वो ये करेंगे कि पाकिस्तान में अभी हालिया जो है पेट्रोल की कीमतों में कमी हुई है, जबकि हम देख रहे हैं कि OPEC प्लस ने नवंबर से ऑयल की जो 20 लाख बैरल प्रोडक्शन है वो कम कर दी है और जिस पर सऊदी अरब भी राजी है और अमेरिका इसमें बरहमी का इजहार कर रहा है। तो अब देखना यह है कि क्या पेट्रोल की जो आलमी कीमतें हैं वो बढ़ रही हैं, तो ये आलमी सियासत का कोई इसे कॉज कह लेंगे या वाकई कुछ इस तरह के मसाइल हैं। अपने मेहमानों का तारुफ करा दूं। स्टूडियो में मेरे साथ बड़ा ह्यूज पैनल मौजूद है, हमारे प्रोग्राम में आते रहे। जुबैर तुफैल साहब, फॉर्मर आप प्रेसिडेंट है FPCCI के और बिजनेसमैन भी, ये सब बहुत अच्छी तरह जानते हैं। हमारे साथ मौजूद हैं इकोनॉमिस्ट भी हैं और जर्नलिस्ट भी हैं, राजा कामरान साहब, बहुत शुक्रिया। वेल नोन पर्सनालिटी हमारे साथ मौजूद है इश्तियाक बेग साहब, और किसी तारुफ के मोहताज नहीं लेकिन फिर भी इनका तारुफ करा देती हूँ, एडवाइजरी काउंसिल मेंबर भी हैं और प्रेसिडेंट बिजनेस फोरम PMLN से ताल्लुक है। बहुत शुक्रिया सर आपका। आपसे ही शुरू करूँ इश्तियाक साहब। हाँ जी, बिल्कुल। बहुत कोशिश की प्राइम मिनिस्टर साहब ने, हम बारहा बात करते रहे, पहले भी वो बड़े इंटरेस्टेड थे कि इकोनॉमी, चार्टर ऑफ इकोनॉमी हो, इस बार भी उन्होंने कहा, इसहाक डार साहब ने भी इसको इंडोर्स किया है। ये जो इकोनॉमी के इंडिकेटर्स लिए जा रहे हैं, इनके पैरामीटर्स क्या है, क्या सोच की मौशी टीम इस वक्त इसहाक डार साहब ने बनाई, क्योंकि आप उनके बहुत क्लोज भी हैं? करेक्ट। शासी, एक तो ये है कि देखिए, प्राइम मिनिस्टर साहब एक से ज़्यादा बार ये कह चुके हैं कि हमें मईशत के ऊपर सब जमातों को बैठना चाहिए और उस पर सियासत हमें नहीं करें। और जिस तरह एक वक्त में चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी हुई थी, इसी तरह चार्टर ऑफ इकोनॉमी भी अगर हम कर लेते हैं तो ये एक अच्छा कदम है। क्योंकि ये देखा ये जा रहा है कि PTI हुकूमत को जब ये पता लगा कि वो जा रहे हैं तो उन्होंने कुछ इस तरह की चीज़ें की जो मईशत के साथ खिलवाड़ था और
ورچولی ہم اس ایج پہ پہنچ گئے تھے کہ ہم ڈیفالٹ کی طرف جا رہے تھے. یعنی کہ اس وقت جب دنیا میں آئل کے پرائسز اوپر جا رہے تھے, عمران خان صاحب جانے سے پہلے اس کے اندر کمی کر کے چلے گئے تھے, اور اس کا نقصان یہ تھا کہ اگر وہ کچھ مہینوں اور سسٹین رہتی ہے سچویشن تو ہم ڈیفالٹ کر جاتے. اب دیکھیے اسحاق ڈار کی طرف آتے ہیں. جیسے آپ نے انٹرو میں کہا ہے کہ آئی مسٹ سے کہ ہی از امنگ ون آف دا بیسٹ فائنینس منسٹر پاکستان کو ملا ہے. بڑے ڈیئرنگ ہیں, بڑا ایکسپیرینس ہے, اور ہمیشہ میں یہ کہتا ہوں کہ جتنی میچورڈنس ان میں ہے, جتنی ان کے اندر صلاحیت ہے, وہ ڈیفینیٹلی متفا بھی اچھے فائنینس منسٹر تھے, مگر ان کے مقابلہ کوئی مقابلہ نہیں ہے. اور یہی ہے, آپ نے دیکھا ہے کہ جب سے وہ آئے ہیں, کوئی ان کو آئے ہوئے شاید ابھی ہارڈلی 15-16 ڈیز ہوئے ہیں, اس کے اندر کوئی 20 روپے کے قریب ہمارا ڈالر جو ہے, جیسے ابھی آپ نے انٹرو میں کہا کہ دنیا میں ڈالر کے اندر تیزی آ رہی ہے, ان کی کرنسی کے اندر پاکستان میں ڈالر ڈیپریشیٹ ہوا ہے اور پاکستان کا روپیہ مستحکم ہوا ہے, مطلب جو کہ ایک بہت پازیٹیو چیز ہے. پھر اسٹاک ایکسچینج میں بھی ہم کو بہتری ہم کو دیکھنے آئی ہے. پھر انہوں نے ایک آلسو بڑا اچھا قدم اٹھایا ہے جس کے اندر لوگوں کو ریلیف دینے کے لیے پیٹرول کی جو پرائسز تھے وہ بھی انہوں نے ہمارے کم کر دیے. اور انہوں نے ایک بڑی اچھی چیز کہی ہے, کچھ عرصے پہلے میری ان سے بات بھی ہوئی تھی, کہ ان کی کوشش یہ ہو رہی ہے کہ زیادہ سے زیادہ لوگوں کو ریلیف ملے اس وقت سب سے زیادہ. اور ان میں اتنی صلاحیت ہے کہ وہ IMF سے جا کے بات کر سکتے ہیں کہ آپ نے جو سخت شرائط ہم کو لگائی تھیں ان پہ تھوڑی سی آپ نرمی کریں, بیکاز پاکستان اس وقت جس کرائسس سے گزر رہا ہے, بیکاز آف دا فلڈ کی جو سچویشن ہے, 1/3 کنٹری ہمارا پانی میں ڈوبا ہوا ہے, تو انشاءاللہ آپ دیکھیں گے کہ اب بہتری کی طرف جا رہی ہے. مگر ساتھ میں نے ہمیشہ یہ بھی نوٹس کیا ہے کہ جب معیشت بہتری کی طرف گامزن ہوتی ہے, عمران خان اور ان کی پارٹی جو ہے وہ کچھ اس طرح کی حرکتیں کرنے لگ جاتے ہیں کہ جس سے اب دیکھیے کہ معیشت تھوڑی بہتری ہوئی, تھوڑا سا ریلیف ملا, بزنس کمیونٹی جو تھی ان کو خوشی ہوئی ہوا. پرسوں انہوں نے تمام ٹیکسٹائل والوں کو بلا کے ان کو ایک بہت بڑا اچھا انسینٹیوز دیا, جس کے اندر الیکٹریسٹی جو ہے ان کو ریبیٹ کے اوپر ملا کرے گی. یہ سب پازیٹیو چیزیں ہیں. مگر عمران خان صاحب کیا کر رہے ہیں دوسری طرف کہ وہ جناب سیاست کر رہے ہیں ایسے وقت میں جب ملک جو ہے وہ پانی میں ڈوبا ہوا ہے, کہہ رہے ہیں کہ جی اب میں لانگ مارچ کروں گا, میں حکومت گراؤں گا. تو دیکھیے اگر یہ چیزیں کنٹینیو رہیں تو کس طرح آپ معیشت کے اندر جو ہیں وہ بہتری لا سکتے ہیں. تو ادارہ عمران خان صاحب کو چاہیے کہ اپنی پرسنل سیاست کو ریاست کے اوپر وہ ترجیح نہیں دیں, اور اپنی کرسی بچانے کے لیے وہ اس طرح کی چیزیں نہیں کریں کہ جس کا نقصان پاکستان مسلم لیگ کو نہیں ہوگا بلکہ پاکستان کو, پاکستان کی معیشت کو ہوگا. ٹھیک ہے زبیر صاحب, اسحاق ڈار کی بطور وزیر خزانہ پہلے بھی تعیناتی رہی اور ایسے وقت میں رہی ہے جب ہم نیوکلیر پاور تھے اور اقتصادی پابندی ہم پہ تھی. اس وقت تجارتی طبقہ کیسے دیکھ رہا ہے ان کی تعیناتی کو؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں سمجھ پورا تجارتی جو طبقہ ہے وہ اسحاق ڈار صاحب کو دوبارہ وزیر خزانہ بننے پہ بے انتہا خوش ہے. اور آپ دیکھیے کہ جو آخری 15-16 دن جتنے بھی جب سے آئے ہیں, جس دن ڈار صاحب پاکستان تشریف لائے تھے اس دن 240 روپے کا ڈالر تھا, اور آج تقریباً 220 روپے کا ہو گیا. اور یہ 20 روپے جو ہے ایک سگنیفیکنٹ رقم ہے, تقریباً 10% ہوا ہے. اس کے بعد پیٹرول کی قیمتیں کم ہوئیں اور دیگر بھی جو اقدامات ہیں. اور دوسری سب سے بڑی ہماری جو ایکسپورٹ ہے وہ ٹیکسٹائل کی ہے. ٹیکسٹائل انڈسٹری جو تھی وہ بیچ میں کچھ دنوں سے اس کے حکومت کے ساتھ تعلقات اچھے نہیں جا رہے تھے, کیونکہ گورنمنٹ نے ٹیکسٹائل کے لیے سوچا کہ 1 اکتوبر سے ان کی جو 9.5 سینٹ کی بجلی تھی اس کو کہا کہ سبسڈی واپس لے لیں گے. لیکن بہرحال تمام ٹیکسٹائل سیکٹر جو ہے وہ فائنینس منسٹر صاحب کے پاس گیا, ان سے بات چیت کی, اور انہوں نے ایک اتنا اچھا فیصلہ کیا. انہوں نے کہا بھئی آپ یہ سینٹس کی بات چھوڑیں, سینٹس جو ہیں وہ تو فلکچویٹ کرتے رہتے ہیں, کبھی بڑھ گئے کبھی گھٹ گئے. تو انہوں نے کہا میں آپ کو ایک ایسا ریٹ دیتا ہوں جو تقریباً 20 روپے کا ہے, 19.99 پیسہ پر یونٹ. تو نہ آپ کو کوئی کرنسی کی فلکچویشن تنگ کرے گی, جس کو تمام ٹیکسٹائل سیکٹر نے فوراً قبول کر لیا. تقریباً 100 روپے کی سبسڈی ہوئی, 100 ارب کی 100 ارب کی سبسڈی ہوئی. اور ان کو اس سیکٹر کو سبسڈی دینا اس لیے ضروری تھا کیونکہ یہی ایک مین آپ کے فورن ایکسچینج ارنر ہیں. تو گورنمنٹ کو چاہیے کہ ان کا ہر وقت خیال رکھا جائے. اور جو بھی اب آپ ہماری اگر 30 بلین ڈالرز کی ایکسپورٹ ہے تو اس میں سمجھتا ہوں 60% انہی کی ہے. 60% کے قریب جو ایکسپورٹس ہیں وہ ٹیکسٹائل سیکٹر کی ہے. اور یہ ایک مرحلہ تو حل ہو گیا. اب دوسری طرف جو ہے وہ
معیشت کو سب سے زیادہ نقصان حالیہ دنوں میں سیلاب سے پہنچا ہے. ٹھیک ہے. سیلاب کا جو نقصان ہے جس کی ایسٹیمیٹ ہے کہ اراؤنڈ پہلے 20 کہتے تھے اب 30 بلین وہ بھی ابھی کنفرم نہیں ہے, ابھی تو پانی اتر رہا ہے. تو اتر رہا ہے. دیکھیے ابھی بھی سندھ کے اندر بعض جگہ 5-5, 7-7 فٹ پانی کھڑا ہوا ہے, تو وہاں پہ آپ کی نیکسٹ کراپ بھی نہیں لگ سکتی. جب تک یہ پانی اگر فوراً اترے تو 1 مہینے کے بعد کہیں کراپ لگ سکتی ہے, ادروائز آپ کی وہاں سے روئی کی کراپ بھی خراب, نیکسٹ کراپ جو ہے متاثر ہوگی اور ویٹ کی بھی متاثر ہوگی. تو یہ ایک ہمارے بہت بڑے چیلنجز ہیں. اگر یہ چیزیں اپنے ملک میں نہ پیدا ہوئیں تو آپ کو گندم ہی ہے جو $1.2 بلین کی باہر سے امپورٹ کرنی پڑے گی. ویٹ آج کل $400 کا ٹن ہے, 3 ملین ٹن کی شارٹیج ہے, تو تقریباً 1.2 بلین کی ویٹ آئے گی. اسی طرح سے $1.8 بلین کی کاٹن کی بھی ضرورت پڑے گی اگر ایکسپورٹ کے لیے. تو یہ دونوں چیزیں جو ہے بہت بڑا چیلنج ہے جس کے لیے میں سمجھتا ہوں کہ حکومت ضرور سوچ رہی ہوگی. اور ڈار صاحب کہے کہ کرنسی کے بارے میں ان کا پرانا تجربہ ہے. جب پہلے بھی یہ وزیر خزانہ تھے تو انہوں نے تقریباً 4 سال جو ہے ایکسچینج ریٹ کو $105 کے آس پاس ہی رکھتے تھے, کہیں نہیں بڑھتا تھا نہ گھٹتا تھا. اس سے انڈائریکٹ معیشت کو بھی مدد ملتی تھی, ایکسپورٹ کو بھی مدد ملتی تھی, اور ملک میں مہنگائی بھی نہیں ہوتی تھی. اب آپ دیکھیں کہ ہم نے آخری کچھ عرصے میں کتنی بڑی مہنگائی دیکھی ہے, خاص طور پہ آخری 1.5 سال میں اتنی مہنگائی ہوئی ہے, لیکن لوگوں کی آمدنی نہیں بڑھی. آمدنی تو بڑی مشکل سے حکومت نے لیبر کی انکم $25,000 کر دی جو پہلے 20,000 تھی, اور 25,000 میں بھی میں سمجھتا ہوں کوئی مزدور جو ہے اگر اس کے 1 بیوی اور 2 بچے ہوں تو گزارا کر ہی نہیں سکتا. تو لہٰذا حکومت کو اور بھی سوچنا چاہیے. انڈائریکٹ سبسڈی یہ ہو سکتی ہے کہ تھرو یوٹیلیٹی سٹورز ان کم آمدنی والے لوگ جن کی آمدنی 30,000 کے اندر ہے ان کو آٹا سستا دیں, گھی سستا دیں, کھانے پینے کی دیگر اشیاء جو ہے ان کو دینا ضروری ہے, ورنہ تو یہ لوگ جو ہے یہ بہت ان کی زندگی بہت مشکل ہو جائے گی. ٹھیک ہے, ٹھیک ہے. کامران صاحب, یقیناً کمزور معیشت میں وزارت خزانہ کا بڑا اہم رول ہوتا ہے. ابھی آپ کو کیا لگتا ہے کہ اسحاق ڈار صاحب کی تعیناتی صحیح وقت پر کی گئی ہے, اور جو پہلے کا جو ان کا ٹینیور تھا یقیناً اس وقت چیلنجز دوسرے تھے, اس وقت چیلنجز دوسرے ہیں. ابھی ہم آگے بات کریں گے اوپیک پلس کی, جہاں پہ تیل کی پیداوار کم کر دی گئی, آف کورس اس سے بھی مہنگائی بڑھے گی. اس وقت پاکستان سیلاب سے متاثر ہے. تو جو ایک ڈالر کا جو عام آدمی سوال کرتا ہے کہ ڈالر کنٹرول کرنے میں اسحاق ڈار صاحب بہت ماسٹر ہیں, ایکسپرٹ ہیں, واقعی یہی سینٹیمنٹس ہیں یا واقعی انہوں نے کچھ ان کے پاس ایسے گر ہیں جس کی وجہ سے ڈالر ایک دم نیچے ہوا ہے؟ میں آپ کے سوال کا جواب دینے سے پہلے کلائمیٹ چینج کا بتا دوں کہ صرف سیلاب نہیں, اس سال پاکستان نے جو کلائمیٹ چینج کے تمام تر جو مضمرات تھے ان کا سامنا کیا. آپ کو یاد ہوگا کہ جنوری کے آغاز میں شدید برف باری ہوئی اور مریب میں سیاح جو تھے وہ گاڑیوں میں بیٹھے بیٹھے جاں بحق ہو گئے. یہ ایک ایکسٹریم ویدر کی مثال تھی جو کلائمیٹ چینج کی وجہ سے ہے. پھر ہم نے دیکھا کہ ہمارے جو جنگلات تھے پورے پاکستان میں تمام جنگلات میں آگ لگی. کئی 100 سال پرانے ہمارے درخت جل گئے جو ہمیں مختلف ڈرائی فروٹس کے جنگلات تھے. بلوچستان کے جو شیرانی ہم نے ایران سے جو ہے اس کے آگ بجھانے کے لیے مانگے, یہ بھی کلائمیٹ چینج کا تھا. پھر ہمارے دونوں صحرا جو ہیں چولستان کا اور تھر کا, وہاں پہ بدترین قحط تھا, جانور مرنے کے لیے آ گئے تھے, لوگوں نے نقل مکانی کی, وہ قحط بھی ہم نے دیکھا. پھر ہم نے ہیٹ ویو دیکھی, کراچی میں دیکھی, باقی ملک کے دیگر علاقوں میں دیکھی. تو ہمیں جو کلائمیٹ چینج کا ہم کہیں گے نا کہ پورا پیکج, سیلاب سمیت, بارشوں سمیت, فلڈ سمیت, ریور فلڈنگ اینڈ رین فلڈنگ دونوں جو ہے ہمیں آ رہی ہے. ہمیں اربن فلڈنگ کا بہت بری طریقے سے سامنا ہے. تو پاکستان کے پاس ایک کمپلیٹ جو کلائمیٹ چینج کا کمپلیٹ جو پیکج سا ہے وہ موجود ہے. دوسری بات جہاں تک آپ نے ڈار صاحب کی بات کی ہے, دیکھیں اس وقت بہت معیشت مشکل حالات میں ہے اور پاکستان میں جو معیشت ہے وہ اسٹرانگ فوٹنگز پر قائم نہیں ہے. ڈار صاحب آئے ہیں, انہوں نے ڈالر کم کر دیا ہے, مگر پھر بھی میں یہ بات کہتا ہوں کہ پاکستان میں معیشت کو ایک اسٹرانگ فوٹنگز پہ قائم کرنے کی ضرورت ہے. پاکستان میں ایسی انڈسٹریز لگانے کی ضرورت ہے جو پاکستان موجود را مٹیریل کو پروسیس کر سکے. جیسے آپ کے پاس کوئلے کے ذخائر موجود ہیں, اس کو آپ نے دیا ہے, اس کو آپ ML1 سے ملائیے اور پورے پاکستان میں وہ کوئلہ جو ہے تھر کا وہ پھیلائیے تاکہ آپ کی جو ہے اخراجات بجلی کی پیداوار کے کم ہوں. $33 کا یونٹ $13 پر آ جائے گا.
दूसरी बात यह है कि आपके पास मादनी ज़खायर और भी मौजूद हैं। मिसाल के तौर पर आपके पास 2 स्टील मिल्स वक्त बंद पड़ी हैं, बेस इंडस्ट्री है, आप उन दोनों स्टील मिल्स को चलाइए। आप बाहर से स्क्रैप मंगवाने के बजाय जो आपके पास आयरन ओर मौजूद है बलूचिस्तान में और पंजाब में, उसको यूटिलाइज करें, और उसको यूटिलाइज करने से आप उसकी पूरी दुनिया में आप स्टील मकामी खपत भी करें और पूरी दुनिया में भी स्टील को एक्सपोर्ट करें। तो आपको इसी तरह से पेट्रोकेमिकल की भी बेस इंडस्ट्री को लगाना होगा। हमारे पास ये इंडस्ट्रीज नहीं है। हम गाड़ियों की, फार्मास्यूटिकल की, केमिकल की, कंज्यूमर एंड की जो है इंडस्ट्रीज लगा लेते हैं, मगर जब हमारे पास बेस नहीं होती तो उस इंडस्ट्री को चलाने के लिए हम करते हैं। दूसरी हमारी इंडस्ट्री जो है वो मतलब माजरत के साथ टेक्सटाइल की हो, दीगर हो, वो प्रोटेक्शन पर और सब्सिडीज पे चल रही है हर इंडस्ट्री। अच्छा, कोई इंडस्ट्री ऐसी नहीं है पाकिस्तान की जो प्रोटेक्शन पर ना चल रही हो और ना वो सब्सिडी पर चल रही हो। आप दुनिया में मुकाबला नहीं कर सकते इस वक्त दीगर मुल्कों की इंडस्ट्रीज का। आप पाकिस्तान में बनाते हैं, आपको तहफ़्फ़ुज़ हासिल है, आप यहीं पे फरोख्त करके आप बैठ जाते हैं। आप क्यों नहीं एक्सपोर्ट करते? मैं मिफ्ता अच्छा, इस्माइल मैं की जरा थोड़ा सा आपसे ये पूछना चाहूंगी, प्रोटेक्शन जो आपने बात की है वो किस में बात? देखिए, प्रोटेक्शन ये है, एक तो आपको ड्यूटीज की प्रोटेक्शन है, आपको एक ओपन कंपटीशन की इससे प्रोटेक्शन है आपको। आप अगर अपने मुल्क में रॉ मटेरियल मंगा रहे हैं, आपको जो है ड्यूटी फ्री मिलेगा, मगर अगर कोई अपनी प्रोडक्ट लेकर आ रहा है तो वो आपको ड्यूटी फ्री नहीं लाएगा, उस पर ड्यूटीज लगेंगी, वो महंगी हो जाएगी। तो आपने एक जो मुकाबले की एक बराबरी की सतह है वो नहीं रखी हुई, इसी वजह से आपकी इंडस्ट्रीज इनएफिशिएंट हैं। आपका प्राइवेट सेक्टर, जो हफीज शेख साहब थे साबिक वजीर खजाना, वो कहते थे प्राइवेटाइज द प्राइवेट सेक्टर। हमारे प्राइवेट सेक्टर को अपने पैरों पे खड़ा होना होगा। हमारे पास जितनी भी इंडस्ट्रीज आ रही हैं उन सब पर ये लाजमी होना चाहिए कि वो एक्सपोर्ट करें, मगर हमारी इंडस्ट्रीज जो भी लेते हैं वो कहते हैं जी हमें प्रोटेक्शन दें, प्रोटेक्शन लेते हैं, पाकिस्तान के अंदर फरोख्त करते हैं और वहां पे खत्म हो जाते हैं। जाएं, जब तक आप बाहर अपना फुटप्रिंट नहीं निकालेंगे उस वक्त तक पाकिस्तान के मसाइल हल नहीं होंगे। ठीक है, इश्ताक बेग साहब बड़ी अच्छी इन्होंने सजेशंस दी हैं। आप तो बिजनेस फोरम के प्रेसिडेंट भी हैं, तो आप इसहाक डार साहब से बड़ी करीबी हैं, आपके ताल्लुकात भी। आप इस तरह के एडवाइसेस यकीनन डिस्कस होती होंगी और वो सोच भी रहे होंगे। करेक्ट, बिल्कुल। तो शाजिया, पहले इससे पहले कि मैं आपके सवाल का जवाब दूं, देखिए हमारे जो रुपीस जो चला गया था 240 तक, ये इसकी हकीकी कदर नहीं थी, और जब वो वापस आए तो उन्होंने हमेशा हर मौके पे ये कहा है कि पाकिस्तान के रुपीस की जो हकीकी कदर है वो तकरीबन 200 के करीब है, और उन्होंने इस चीज़ का इरादा भी किया है कि इंशाल्लाह अगर जिस तरीके से मैं चल रहा हूँ इंशाल्लाह वो दिन दूर नहीं जब 200 तक आ सकता है। अब जैसे मेरे भाई कामरान ने ये बताया कि 2 तरीके होते हैं रुपीस को स्ट्रॉन्ग करने का, मुस्तहकम करने का। एक तो ये होता है कि आप डॉलर्स को मार्केट के अंदर फेंकें। आप पाकिस्तान के पास इस वक्त वो सिचुएशन नहीं है कि हमारे पास डॉलर्स के बहुत बड़े ज़खायर हों, या हमारे पास तो बहुत इस वक्त वो पॉसिबल नहीं है। मगर अभी जो भी कमी ये 20 रुपए की आई है, ये हमारी देखिए हमें जो मार पड़ी है जिसकी वजह से हमारा रुपीस 240 तक गया, उसकी एक वजह ये थी कि सियासी हमारे यहाँ जो प्रॉब्लम्स चल रही थी, अफवाहें चल रही थी, बैंकों ने पैसे बनाए, एक्सचेंज कंपनियों ने पैसे बनाए, हर आदमी जो था वो फ़ायदा उठा रहा था, अनसर्टनिटी चल रही थी, जिसकी वजह से ये हो रहा था, कुछ पता ही नहीं था कि हो क्या रहा है, और लोगों ने इसमें अरबों रुपए कमाए भी हैं, बैंक्स ने मगर हाँ खास तौर के पर फिर कंपनीज भी थी, ये तमाम चीज़ें थी। नुकसान इसका किसको हुआ? हमारे बिजनेस कम्युनिटी को बहुत ज़्यादा नुकसान हुआ। बट अब उन तमाम चीज़ों पे तवज्जो दी गई है, और ख़ास तौर पे इसहाक डार साहब ने भी कहा है कि कुछ ऐसे बैंक थे जिन्होंने बिजनेसमैनों से नाजायज़ मतलब उन्होंने ज़्यादतियाँ की हैं और ये किया है, तो उसके अंदर भी उनके खिलाफ भी एक्शन लिया जाएगा। तो ये बहुत पॉजिटिव चीज़ है, क्योंकि हम हमेशा ये कहते थे कि दुनिया में हर जगह डॉलर जो है स्ट्रॉन्ग हुआ है, करेंसी में फ़र्क आया है, मगर पाकिस्तान को देखिए होता ये है कि जब आपकी करेंसी 240 पे जाती है तो आपकी जितनी भी इंपोर्ट करने वाली तमाम चीज़ें हैं वो महंगी हो जाती हैं। आप ऑयल इंपोर्ट कर रहे हैं वो डेफिनेटली महंगा मिलेगा, आप एडिबल ऑयल कर रहे हैं वो महंगा पड़ेगा, दालें कर रहे हैं जी वो आपको, चीनी आप सॉरी चाय आ रही है वो आपकी, वो यानी कि यू टेक, और फिर हर आदमी शिकायत करता है। अब क्या हो रहा है कि जब हमारा 20 रुपए का ये थोड़े दिनों में फ़र्क पड़ा है, और अगर हम आ जाते हैं, मैं इतना ज़्यादा खुशफहमी में नहीं रहना चाहता कि 200 पे आ जाए, अगर हम 210 पे भी आ जाते हैं तो इससे हमारी महंगाई जो है उसके अंदर आएगा।
اور تو یہ ایک بہت اچھی پھر چیز ہے. ادائیگی پہ بڑا فرق پڑے گا ہاں. جو ہمیں دینا ہے. دوسرا کامران نے جو کہا ہے کہ جی دیکھیے 3600 ہو ارب ہے یہ رہا شاید اب قرضوں کا جو فرق آ رہا ہے، ڈفرنس آ رہا ہے. ہاں اس کے اوپر ڈیفینیٹلی، کیونکہ جب روپیز آپ کی مستحکم ہوتا ہے تو آپ کے جو قرضے جو پری پیمنٹ ہوتی ہے اس کے اندر بھی کافوں کا فرق آیا ہے. اب جیسے دیکھیے ہماری اس وقت پاکستان کی، جیسے طفیل صاحب نے کہا ہے کہ تقریباً آؤٹ آف 30 بلین تقریباً 50% جو ہے وہ ٹیکسٹائل کی ہے. ٹیکسٹائل والے اگر یہ کہتے ہیں کہ سر آپ ہمیں لیول پلینگ فیلڈ دیں، یعنی کہ جو انرجی کی پرائس چل رہے ہیں انڈیا کے اندر یا بنگلہ دیش میں یا چائنا میں، آپ ہمیں وہ کر کے دیں تاکہ ہم جب اس کو بنائیں چیز کو تو وہ ہم ایکسپورٹ کرنے کے قابل ہونی، تو ہم وہ ہو جائیں گے اور ہم اپنی ایکسپورٹس نہیں کر سکیں گے. تو ہمیں اب ایک چیز یہ بھی کرنا چاہیے کہ ٹیکسٹائل کے علاوہ کچھ نئے سیکٹرز کے اوپر توجہ دینے کی ضرورت ہے. میں اس سے پہلے اپنے کالم میں بھی یہ تحریر کر چکا ہوں کہ آئی ٹی ایک ایسا سیکٹر ہے کہ جس کے اندر بہت زیادہ اسکوپ ہے. انڈیا کی اس وقت آئی ٹی کی ایکسپورٹ جو ہے وہ تقریباً 200 بلین تک پہنچ گئی ہے. بتلائیے فلپائن جیسا کنٹری 45 بلین پہ آ گیا ہے. میں ابھی کچھ دنوں پہلے موروکو سے آیا ہوں، ان کی آئی ٹی بہت اوپر جا رہی ہے. ہم ابھی 2 بلین کے اوپر کھڑے ہوئے ہیں. اچھا آئی ٹی کے اوپر اگر ہم توجہ دیتے ہیں، ہمارے پاس ینگ جنریشن ہے، ینگ لوگ بھی ہیں، تو میں سوچتا ہوں کہ یہ سیکٹر ایسا ہے جو ہمارے مسائل کو کافی طور کے اوپر حل کر سکتا ہے. پرابلم ہمیں جو آ رہی ہے وہ یہ آ رہی ہے کہ خدارہ عمران خان صاحب جو ہیں اس وقت پاکستان کا سوچیں. ان کا یہ ہے کہ کس طرح میں اپنی سیٹ کے اوپر واپس آ جاؤں، کس طرح الیکشنز ہو جائیں. ایسے وقت میں جب 1/3 کنٹری جو ہے پانی میں ڈوبا ہوا ہے، کس طرح ہم انٹیسپیٹ کر سکتے ہیں کہ الیکشنز ہوں مطلب. اور دوسری بات یہ ہے کہ جہاں معیشت میں بہتری آتی ہے وہاں، اب دیکھیے لاسٹ ٹائم کیا ہوا کہ انہوں نے آئی ایم ایف سے جب ہمارا سائن ہونے والا تھا معاہدہ، اس کو جیپٹائز کرنے کے لیے کچھ پروونشل فائنانس منسٹر سے ان کو لیٹر لکھوائے کہ جی آپ معاہدہ جو ہے وہ نہیں کریں. ان چیزوں کا نقصان جو ہوتا ہے، اگر پاکستان کو نقصان ہوگا، معیشت کو نقصان ہوگا، تو ہم سب کو اس چیز کا نقصان ہوگا. زبیر صاحب، اب ڈار صاحب نے کہا کہ ایکسپورٹ انڈسٹری ہماری بہت اہم ہے، انہوں نے پیسے مطلب کما کر دینے ہوتے ہیں. اب سارا مسئلہ تو یہ ہے کہ دنیا بھر میں جو ہماری اکانومی جو چلتی ہے، مطلب جو لین دین ہوتا ہے، ٹریڈ ہوتی ہے، وہ تو ڈالرز پر ہی ہوتی ہے. تو ہم کس طرح اپنی اکانومی کو، اپنی کرنسی کو ہم کس طرح اس قابل بنائیں گے کہ وہ کہہ رہے ہیں کہ ڈالر کی فکر کرنا چھوڑ دیں، آپ سب لین دین روپے میں ہوگا. ایسا پاسبل مشکل لگ رہا ہے نا؟ دیکھیے ایسا ہو سکتا ہے کہ بعض آپ کے اہم تجارتی جو دوست ہیں جیسے چائنا ہے، تو چائنا میں ہماری آدھی تجارت جو ہے چائنیز کرنسی میں ہو رہی ہے، تو اس پہ سے ڈالر کا دباؤ کم ہو گیا ہے. ہم موسٹلی چائنا کو جو گڈز امپورٹ کرتے ہیں تو چائنیز کرنسی یوان میں پے کرتے ہیں. اور اسی طرح افغانستان کو بھی جو ہے آج کل روپے میں لین دین ہو رہا ہے، اور ایران سے بھی ایسی بات چیت کی جا رہی ہے. جو انٹرنیشنل امپورٹ ایکسپورٹ ہے وہ تو ڈالرز میں ہی رہے گی. بالکل. لیکن اور مسئلہ یہ ٹیکسٹائل کی جو ہماری مارکیٹ ہے وہ یورپی ممالک اور امریکہ ہے. بالکل. تو ہم دوسری مارکیٹ کیوں نہیں؟ دیکھیے اس میں ایسا ہے کہ دوسری مارکیٹس میں اتنی پاور نہیں، سخت نہیں. اچھا. یہ اگر ہماری 30 بلین کی ایکسپورٹ ہے، 60% جو ٹیکسٹائل گیا تو تقریباً 18 بلین ڈالر جو ہیں وہ آپ کے ٹیکسٹائل سے ہے. باقی 12 بلین ڈالر جو ہیں تمام چیزوں سے آتے ہیں. کچھ ہمارے پاس ایکسپورٹیبل سرپلس اس لیے نہیں ہے کہ ہماری انرجی کی کاسٹ بہت زیادہ ہے. اگر انرجی کی کاسٹ، جیسے گورنمنٹ نے انرجی کی کاسٹ ٹیکسٹائل کے لیے کم کر کے 20 روپے یونٹ کر دی ہے، یہی 20 روپے یونٹ تمام ایکسپورٹ انڈسٹریز کو کر دیں. اگر وہ تمام ایکسپورٹ انڈسٹریز کو 20 روپے یونٹ کر دیتے ہیں تو اس سے آپ کی جو پرائس ہے، فائنل پرائس وہ کم ہو جائے گی اور آپ اس کو ایکسپورٹ کر سکیں گے. ابھی جو انڈسٹری کو نارمل جو بجلی مل رہی ہے ایکسپٹ، اچھا اس میں تمام ٹیکس بھی شامل کر دیے نا اب انہوں نے، میں پڑھ رہی تھی اس پہ. تو یہ تو وہی پروٹیکشن والی بات آ گئی کہ پروٹیکشن تو انڈسٹری، یہ ٹیکسٹائل سیکٹر کو مل رہا ہے. ہمارا پروٹیکشن ایسا ہے، دیکھیں آپ کا ہمارا کمپٹیشن ہے انڈیا کے ساتھ، سری لنکا، چائنا کے ساتھ، تو ہم نے، اور بنگلہ دیش، تو ہمیں یہ دیکھنا ہے کہ ان ملکوں میں ان چیزوں کی کیا قیمت ہے. تو یہ جو 20 روپے کی یونٹ کی قیمت ہے، تو یہ اتنی ہی قیمت ہے کہ جتنی کہ بنگلہ دیش میں بجلی مل رہی ہے، جتنے کی انڈیا کے اندر ایکسپورٹ انڈسٹری کو مل رہی ہے. تو یہ اتنی بڑی بات نہیں ہے. لیکن ہمارا کہنا یہ ہے کہ تمام ایکسپورٹ انڈسٹریز کو 20 روپے یونٹ سے ہی آپ دیں، تو ان کی بھی کاسٹ آف پروڈکشن کم ہوگی، وہ ایکسپورٹ کریں گے. باقی لیکن ہمارے ایکسپورٹرز ویلیو ایڈیشن کی طرف بھی تو بہت، دیکھیے ویلیو ایڈیشن بھی ہے. دوسرا جیسے بیگ صاحب نے کہا، ہمیں اپنی جو دوسری انڈسٹریز ہیں جو بیسڈ آن پاکستانی را مٹیریل اس کے اوپر جائیں. آپ کے بہت سارے منرلز ایسے ہیں جس کے اوپر کہ اگر یہاں ہی پہ اس کو کنورٹ کیا جائے، ابھی جیسے ہمارے بعض بلوچستان کے
हैं जिनको चाइनीज़ कंपनीज वहाँ से लेती हैं और वो एज अ रॉ जो है चाइना ले जाती हैं, वहाँ जाके प्रोसेस करती हैं, जबकि होना ही चाहिए बजाय इसके कि वो रॉ मटेरियल यहाँ पे उसको यहाँ प्रोसेस करें। जब आप एक्सपोर्ट करेंगे तो वैल्यू एडिशन में फाइनल प्रोडक्ट होगी, जैसे क्रोम है और इसी दूसरी धातें हैं जो मिनरल्स हैं उसको पाकिस्तान में प्रोसेस करें, बजाय इसके उसकी वैल्यू एडिशन कितनी है 100% ज़्यादा हो जाएगी 100%। अच्छा, हमारी जो लोकल मैन्युफैक्चरर हैं उनके पास इतने इक्विपमेंट नहीं है कि वो वहाँ से बलूचिस्तान से इन मिनरल्स को फाइनल केमिकल्स में कन्वर्ट करें, तो चाइनीज़ कंपनीज आ रही हैं लेकिन वो भी इसको एज अ रॉ मटेरियल ही चाइना लेके जा रही हैं और फाइनल प्रोसेसिंग वहाँ करती हैं। हुकूमत को चाहिए इन कंपनियों से कहें कि भाई आप इसको पाकिस्तान में प्रोसेस करें फिर एक्सपोर्ट करें, उससे जो है हमारी अपनी फॉरेन एक्सचेंज अर्निंग बढ़ेगी और जो है लोकली रोजगार भी पैदा होगा। अभी तो ये सिर्फ आपने माइन किया और लेके। तो ये कामरान, हम कितने तो डिस्कशन कर चुके हैं प्रोग्राम में यही कि हमारी अपनी जो प्रोडक्शंस हैं, कम्युनिटी है हमारी, उसको हम क्यों नहीं आगे एक्सपोर्ट करते हैं? क्या कहाँ पे आपको लगता है कि मुश्किलात आ रही हैं? देखिए, हमारे पास एक्सपोर्ट सरप्लस की अभी इंडस्ट्रीज ही नहीं है। हमारे पास जितनी इंडस्ट्रीज भी हैं, जो केमिकल की इंडस्ट्री भी है, जो वैसा से वाबस्ता हैं, वो बताएंगे कि वो ज़्यादातर मेजॉरिटी जो है वो लोकल कंजम्पशन को पूरा करने के लिए है। हमारी ऑटोमोबाइल की इंडस्ट्री जो है वो भी लोकल कंजम्पशन को पूरा करने के लिए, कुछ मोटरसाइकिल और लाइट इंजीनियरिंग हम कुछ देखिए। इस वक्त अफ्रीका जो है वो राइज कर रहा है और अफ्रीका को लाइट इंजीनियरिंग की ज़रूरत है। लाइट इंजीनियरिंग जो है अब मिसाल के तौर पे चीन में CD70 मोटरसाइकिल बनाना उनके लिए फिजिबल नहीं है, जापान के लिए रक्शे बनाना फिजिबल नहीं है, तो वो जो है लाइट इंजीनियरिंग की जो प्रोडक्ट्स हैं वो पाकिस्तान को अपने पास ले लेनी चाहिए, जिसको चाइना रिलोकेट करने के लिए तैयार भी है और उसको अपने जो खुसूसी इकोनॉमिक जोन थे और उनमें आपको रिलोकेट करना था, मगर वो खुसूसी जोन आज भी वैसी पड़े, वहां पे गर्द उड़ रही है, ना वहां पे सड़कें हैं, ना वहां पर पानी है, ना वहां पर तवानाई है, ना वहां पे लेबर की रिहाइश है। देखिए, चाइना ने अपनी अरुंची और जो मुस्लिम एरिया है उसको डेवलप करने के लिए वहां पे घोस्ट सिटीज बना दी हैं कि जो वहां पर आएगी लेबर रहेगी कहाँ, उसके लिए बिल्कुल अभी वो खाली पड़ी है सिटीज, मगर उन्होंने बना दी मुस्तकबिल में हमारी यहाँ पे इंडस्ट्री आनी है, तो हमें इंडस्ट्रियलाइजेशन की तरफ जाना होगा, जो उसके लिए हम जैसे टेक्सटाइल भेजते हैं, लाइट इंजीनियरिंग की जो डिमांड है हमारी वहां मौजूद है अफ्रीका में। दूसरी हमारी बात यह है, देखिए आपने नादरा का डिपार्टमेंट बनाया था, आज नादरा कितने मुल्कों में सर्विसेज फराहम कर रहा है आपकी उंगलियों पे काउंट नहीं कर सकते। मुझे बहुत से मुल्कों का पता है जहाँ पे नादरा जो है मुख्तलिफ किस्म की जो है सर्विसेज फराहम कर रहा है, क्योंकि आपने एक एक्सपर्टी डेवलप की। अगर आपने आईटी के एक्सपोर्ट को बढ़ाना है तो उससे पहले आपने अपनी रियासत के अमूर को आईटी बेस करना होगा। आपको जो पब्लिक सर्विसेज जब यहाँ पे सोल्यूशन डेवलप होंगे, यूटिलाइज होंगे, तो वो बहुत आसानी से एक्सपोर्ट हो। मुझे ऐसा लग रहा है क्योंकि अभी डार साहब आए हैं, इश्तियाक साहब, तो वो अपनी मुआशी टीम भी तब्दील करेंगे और यकीनन आईटी सेक्टर को वो इग्नोर नहीं कर सकते। तो हम अक्सर बात करते हैं राइट पीपल फॉर राइट जॉब वाली बात है। जी हाँ। तो क्या मुस्तकबिल में हमें नजर आएगा कि मिनिस्टर चेंज किया जाएगा और बेहतर कोई कॉम्पिटेंट आदमी मिनिस्टर आएंगे और इस पे काम करें? इस पे मैं आपको एक बात बता दूं, इस वक्त जो अमीनुल हक साहब हैं उन्होंने आईटी पर बड़ा काम किया है। अच्छा। और उन्होंने आईटी की एक्सपोर्ट बढ़ाने के लिए बहुत से इकदाम किए हैं। नो डाउट उनका काम बहुत बड़ा है और उन्हीं के दो वजह से जो है आईटी की एक्सपोर्ट्स बढ़ी हैं। उसमें कुछ मसाइल हैं, आप जब नेक्स्ट क्वेश्चन करेंगे तो मैं ठीक है। इश्तियाक साहब, अब हम यहाँ आ जाते हैं, वो जो तिजारती ताल्लुकात की हम बात कर रहे हैं कि हम ऐसे मुल्कों में जाएं जिनको जरूरत है चीज़ों की, भी इन्होंने बात की। तो ये जो सिफारती चैनल है हमारा, इसको भी डार साहब यकीनन वो, लेकिन जो हमारा फॉरेन मिनिस्ट्री है उन्होंने भी एक बेहतर एक तरह से अपनी सिफारती चैनल को यूटिलाइज किया है। बिल्कुल शासी, देखिए अफसोस के साथ ये कहना पड़ता है कि इमरान खान साहब जितने अरसा भी रहे, हमारे कई मुल्कों के साथ ताल्लुकात बहुत अच्छे नहीं रहे। अगर आप, मैं ख़राब का लफ्ज़ यूज़ नहीं करना चाहता हूँ, जिसमें यूएई भी था, जिसमें हमारा चाइना भी था, जिसके अंदर हमारा सऊदी अरब भी था, जिसमें हमारा टर्की भी था, और ख़ुद कुछ अरसे पहले प्राइम मिनिस्टर साहब ने ये कहा है, कुछ तो जो हेड ऑफ स्टेट थे वो ऑफेंड हुए हैं, उनके जो एटीट्यूड था उसकी वजह से, एरोगेंट तो जो वो थे, आपको ये मालूम होगा, मगर अब उसमें बड़ी बेहतरी आई है और काफ़ी मुल्कों ने हमारी मदद भी की है। सैलाब में भी आपने देखा है कि जिस तरह शहबाज शरीफ साहब ने उस वक्त जब इमरान खान साहब पूरे मुल्क में जलसे करते फिर रहे थे, वो सैलाब ज़दा इलाकों का जो है शहबाज साहब दौरा कर रहे थे, यूनाइटेड नेशन के जनाब
यहाँ पे सेक्रेटरी जनरल को लेके आए। आपको पता है अभी तक 1 बिलियन की हमको मदद आ चुकी है दुनिया के ममालिक की तरफ से। तो ये है कि दुनिया जो है अब हमारी तरफ देख रही है, हमारी मदद भी कर रही है। कई इंस्टीट्यूशंस थे फाइनेंशियल, उन्होंने हमारे पेमेंट्स थी उसके अंदर हमें रीशेड्यूल किया है कि हम आप बाद में दे दें क्योंकि इस वक्त आपके हालात सही नहीं है। अभी आपने एशियन बैंक का क्या 2.5 बिलियन की वो हमारे पास आ रही है। अब आ जाए एक्सपोर्ट की तरफ, जैसे आपने कहा और आपका सवाल भी ये था। देखिए मैं हमेशा ये कहता हूँ कि हमें नए प्रोडक्ट और नई मार्केट्स जो हैं वो दरियाफ्त करनी होंगी। अनफॉर्चुनेटली अफ्रीका जो एक रीजन है जहाँ पे 1.5 बिलियन जो है लोग रहते हैं, हमने कभी वहाँ पे तवज्जो ही नहीं दी। हमारी पूरी तवज्जो यूरोप अमेरिका, हमारी 60-65-70% एक्सपोर्ट इज टूवर्ड दिस कंट्रीज। तो अब हमारा ये हो रहा है कि टीडेप भी, गवर्नमेंट भी, सब कुछ इस बार लुक अफ्रीका की तरफ देखा जा रहा है। और वहाँ पे मैं दिसंबर में एक काफ़ी बड़ा डेलीगेशन भी लेके जा रहा हूँ। अच्छा। क्योंकि मोरक्को जो है वो गेटवे टू अफ्रीका है। अच्छा। और पूरे अफ्रीकन कंट्रीज मोरक्को आते हैं और वहाँ से चीज़ें जो हैं वो हासिल करते हैं। तो हमें अगर अपनी एक्सपोर्ट्स को बढ़ाना है, देखिए हमारी एक्सपोर्ट्स 30 बिलियन से ऊपर नहीं जा रही है। बांग्लादेश जैसा कंट्री जो है वो 45 बिलियन से ज़्यादा एक्सपोर्ट उसकी जा चुकी है। और इंडिया और चाइना इतना पेनिट्रेट कर गए हैं इस वक्त अफ्रीका के अंदर कि आपको हैरानगी होगी। हमारी बिजनेसमैनों को भी थोड़ा सा मैं यहाँ पे कहूँगा कि खुदारा आप लोग नए मार्केट की तरफ जाएं, नई जगहों की तरफ जाएं, नए प्रोडक्ट भी सोचें। जैसे आईटी का जो है इसके अंदर बहुत बड़ा हमारा स्कोप है। इससे अगर हम अपने यंग जनरेशन्स को इसके अंदर चैनलाइज करते हैं तो हमारी एक्सपोर्ट्स काफ़ी इसके अंदर इजाफा हो सकता है। इसी तरह अफ्रीकन कंट्रीज़ को अभी जब मैं आया, मेरे वहाँ पे फेडरेशन ऑफ चैम्बर ऑफ कॉमर्स से मुलाकात रही। मेरी डायरेक्टर जनरल एक डिपार्टमेंट है ICDT यानी कि इस्लामिक सेंटर फॉर डेवलपिंग ट्रेड, यानी कि उनकी पूरी कोशिश ये है कि इस्लामिक कंट्रीज़ के दरमियान ट्रेड हो। $1 बिलियन का जनाब इस्लामिक कंट्रीज़ जो है इंपोर्ट करते हैं। ये हमारा गोश्त जो होता है, मीट जो कहते हैं, और हलाल मीट आप हैरान होंगी आता कहाँ से है? न्यूजीलैंड से आ रहा है, थाईलैंड से आ रहा है, यानी कि वो मुल्क जो मुसलमान नहीं है। तो ICDT जब डायरेक्टर जनरल से हुई है उसने ये कहा कि पाकिस्तान इसके अंदर आगे आ सकता है और हमारी पूरी कोशिश है। और आपको ये सुन के बड़ी खुशी होगी कि नेक्स्ट ईयर वो यहाँ पे पाकिस्तान आ रही है, कि एग्जीबिशन उनका हो रहा है, डायरेक्टर जनरल यहाँ पे आ रही हैं। अच्छा। और उनकी पूरी कोशिश है कि पाकिस्तान इस्लामिक कंट्रीज के अंदर सरे फहरिस्त हो, यानी कि उनकी एक्सपोर्ट्स जो है उसके अंदर इजाफा हो। यहाँ पे हमारे मिनिस्टर्स को भी चाहिए, हमारे MNS को भी चाहिए, हमारे बिजनेसमैनों को भी चाहिए कि खुदारा अफ्रीका की तरफ तो जाएं। जिस मिनिस्टर को देखो वो कहाँ जा रहा होता है, वो जा रहा होता है यूरोप अमेरिका हो रहा है। और उनको ये शिकायत है हमसे कि सर हमें तो कोई आप लोग लिफ्ट नहीं कराते। तो मेरे ख्याल है अफ्रीका जो है उस पर अगर हम तवज्जो देते हैं तो ईजिली 1.5 बिलियन की आबादी में आप तो एक्सपोर्ट बढ़ सकती FPCCI है। फोरम के प्रेसिडेंट भी रह चुके हैं जी। तो इस हवाले से कोई कोशिश की गई बिजनेसमैन की जानिब से कि हम दीगर जो नई मार्केट्स हैं उनको एक्सप्लोर करें? मैं समझता हूँ जितनी कोशिश होनी चाहिए उतनी नहीं हुई। अच्छा। हम हमारे बिजनेसमैन जो हैं वो जो उनकी सेट मार्केट्स हैं वहीं रहते हैं कि यूरोप में एक्सपोर्ट कर लें, अमेरिका में एक्सपोर्ट कर लें, वो कोई कोशिश नहीं करते। चाइना जाने की भी तकलीफ गवारा नहीं करते। देखिए चाइना से तो हमारे पास FTA भी है और चाइना जो है वो मीट बहुत बड़ी तादाद में इंपोर्ट करता है न्यूजीलैंड से, ऑस्ट्रेलिया से। आप हैरान होगी कि चाइना पाकिस्तानी मीट जो है वियतनाम के जरिए ले रहा है। पाकिस्तान से मीट वियतनाम जाता है और वियतनाम से चाइना जाता है। गालिबन उन्होंने कोई कंडीशंस ऐसी लगाई हुई हैं कि ये कंडीशंस आप मीट करें, वो हमारे लोग मीट नहीं करते। अब बात यह कि हमको भी तो दूसरे मुल्क के कानून को समझना चाहिए, वो क्या चाहते हैं। जो भी उनकी रिक्वायरमेंट है आप उसको पूरा करें। आप पूरा करेंगे तो चाइना तो ऐसी मार्केट है कि आपके पाकिस्तान का सारा जितना भी मीट होगा सब वहाँ चला जाएगा, पता भी नहीं चलेगा। लेकिन वो कोशिश नहीं करते। इसी तरह से दीगर भी जो एक्सपोर्टेबल आइटम्स हैं, अव्वल तो हमारी सरप्लस एक्सपोर्टेबल क्यों नहीं करते जुबैर साहब? क्या उनको इनसिक्योरिटी है, क्या मसाइल है? कोई यहाँ पे हमारी पॉलिसीज या रूल्स हमारे कुछ इस तरह है कि वो एक लेना नहीं चाहते स्टेप इस तरह का? एक्चुअली हमारे जो एक्सपोर्ट बिजनेसमैन हैं वो आसान जिंदगी गुजार रहे हैं और अच्छा। उसी तरह रहना चाहते हैं। अच्छा। वो अपने टोज पे खड़ा नहीं होना चाहते। हमारे रिस्क नहीं लेना चाहते। देखिए दुनिया में जहाँ जहाँ एक्सपोर्ट होती है, जैसे बांग्लादेश है, बांग्लादेश में उन्होंने करोड़ों औरतों को जो है
وہ گارمنٹ انڈسٹری میں لگا دیا اور انہی کروڑوں، اور وہاں پہ آدمی ٹیکسٹائل میں اتنے زیادہ نہیں ہیں جتنی خواتین زیادہ ہیں، اور انہوں نے یہ $45 بلین کی ایکسپورٹ کر کے دی ہے۔ ہمارے ہاں تو میں سمجھتا ہوں ٹیکسٹائل سیکٹر میں خواتین 5% بھی نہیں ہیں، 5% بھی نہیں ہیں، تو اتنی کوشش نہیں ہوتی۔ اور یہاں پہ دوسرے ٹریننگ سینٹرز نہیں ہیں، جیسے بنگلہ دیش میں ہے ٹریننگ سینٹرز ہیں عورتوں کو۔ الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد الله
حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مسلمان وہ ہے جس کی زبان اور ہاتھ سے دوسرے مسلمان محفوظ رہیں۔ کروائیں، پھر ان کو سارے ایکسپورٹ زونز کے اندر ان کو جو ہے جابز دیے گئے، پاکستان میں ہے ہی نہیں۔ اس کے لیے مانگنے پہ لگا دیا نا اس وجہ اس لیے ہاں احساس پروگرام کے ذریعے مانگتے رہو بس۔ بس جی کامران صاحب آپ کچھ کہنا چاہ رہے تھے؟ دیکھیں میں دو باتیں آپ سے کہوں گا۔ نمبر 1 کہ ہمارے پاس گورنمنٹ کا جو بزنس ہے اٹس ناٹ ٹو ڈو بزنس۔ گورنمنٹ کے پاس جتنے اپنے کاروباری ادارے ہیں منافع میں ہیں یا خسارے میں ہیں، ان کو یا تو پرائیویٹائز کریں یا ان کو شٹ ڈاؤن کریں۔ ہم نے کوئی دیکھیں اس میں کتنے لوگ کام کر رہے ہوں گے، اس میں کوئی پاکستان کی 22 کروڑ آبادی میں سے 1 کروڑ لوگ بھی ٹوٹل کام نہیں کر رہے ہیں۔ اس پر انحصار بھی 1 کروڑ لوگوں کا نہیں، اگر ان کی پوری فیملیز کو ملا لیا جائے۔ اس کی وجہ سے آپ 22 کروڑ کی آبادی کے جو ملک ہے اس کے لیے آپ 1500 ارب روپے کا سالانہ جو ہے نقصان کر رہے ہیں۔ یہ کہاں کیا انصاف ہے؟ ہمیں اپنے اندر بھی ایک انصاف لانا چاہیے نا۔ اگر ادارہ کاروبار کے لیے بنا ہے، وہ کاروبار نہیں کر رہا ہے، منافع نہیں دے رہا، زبیر صاحب آپ اپنا کتنے عرصے تک خسارے کا یونٹ چلائیں گے؟ نہیں چلائیں گے، چند مہینوں تک، 1 سال بھی نہیں چلائیں گے۔ ہم سالوں سے انہیں پالے چلے جا رہے ہیں، ہم اپنے ایکسپنس پہ ان کو پالے چلے جا رہے ہیں۔ یہ کیوں؟ اس کو ختم ہونا چاہیے۔ ہمیں ایفیشنسی اسی طرح سے ہمارے اس میں معاشرے میں آئے گی۔ نمبر 2 بات یہ ہے کہ ہمیں ریجنل ٹریڈ کی طرف جانا ہوگا۔ بالکل ہاں، ریجنل ٹریڈ میں اس وقت دیکھیں کہ 1 ارب سے زیادہ کی آبادی چین کی ہے، 1 ارب سے زیادہ کی آبادی انڈیا کی ہے۔ پاکستان اور بنگلہ دیش کی آبادی ملا کے قریب کوئی ارب سے تھوڑا 10-20 کروڑ کم رہ جاتی ہے۔ پھر نیپال ہے، بھوٹان ہے، پھر ہمارے ساتھ سینٹرل ایشیا ہے۔ یہ تمام ممالک موجود ہیں۔ انڈیا کو ایندھن کی ضرورت ہے، چین کو ایندھن کی ضرورت ہے۔ وہ دونوں پائپ لائنز پاکستان سے ہو کے گزریں گی، وہ ایران کی ہو یا ترکمانستان۔ اس کے علاوہ قاسا 1000 ہے جو 3 سینٹس کی بجلی آپ کو دیتا ہے، مگر اس کے لیے آپ کو افغانستان میں امن قائم کرنا ہوگا کیونکہ 10 سینٹس کی اس کی سیکیورٹی آ جاتی ہے پر یونٹ۔ تو آپ کو یہ تمام چیزیں اپنے علاقے پر بھی توجہ دینی ہوگی۔ ہم علاقائی ٹریڈ کو بڑھائیں گے یا تو ہم واخان کا جو کوریڈور ہے اس کو حاصل کریں اور وہاں سے ہم سینٹرل ایشیا میں جائیں۔ سینٹرل ایشیا سے جب تک ہماری سی پیک کا کوریڈور اور سینٹرل ایشیا کے ساتھ اپنے کوریڈور کو نہیں بنائیں گے اور سینٹرل ایشیا کی لینڈ لاک کنٹریز کو ہم اپنے بندرگاہوں تک نہیں لائیں گے، ٹھیک ہے، اس وقت تک ہم کامیاب نہیں ہو سکتے۔ ہم چین کو لے کر آئیں، ہم روس کو لے کر آئیں، روس کو بھی سی پیک میں لے کر آئیں اور جو سینٹرل ایشین کنٹریز ہیں ان کو بھی سی پیک میں لے کر آئیں۔ آئیں گے تو بزنس فورم جو ہے ملاقات کرے گی، ہاں جی بالکل، میں نے ان سے کہا ہے اور انہوں نے مجھ سے وعدہ کیا ہے کہ میں ان کو قائد اعظم کے مزار پہ بھی جانا ہے۔ یہ سیٹ کہ آئی ول میٹ دا ہمارے بزنس فورم کے جو ممبرس ہیں ان سے کریں گے۔ ہیئر شازیہ میں سیکنڈ کروں گا کہ ہمیں چیپر انرجی چاہیے۔ ہمارا اس وقت کچھ 16 بلین جو ڈالر ہے وہ امپورٹ آف پیٹرولیم کے اندر لگ جاتا ہے اور ہم اس وقت اپنے ریجن کی سب سے ایکسپینسو جو ہیں وہ انرجی جو ہے پروڈیوس کر رہے ہیں۔ ہمیں سولر پہ جانا ہے، ہمیں ونڈ پہ جانا ہے، ہمیں ہائیڈرو پہ جانا ہے اور ہمیں کول پہ بھی جانا پڑے گا۔ کول پہ ہمارا فٹ پرنٹ جو ہے اتنا بڑا نہیں ہے، ہم کول کے اوپر جا سکتے ہیں۔ اگر یہ ہو جائے گا تو ہماری کاسٹ جو ہے وہ آدھی ہو سکتی ہے، تو نہ ہمیں سیکٹرز کو، ٹیکسٹائل سیکٹر کو ہمیں سبسڈی دینے کی ضرورت ہے، بلکہ گھروں کے بھی مسئلے حل ہو جائیں گے۔ جو لوگ کہتے ہیں کہ جی الیکٹریسٹی جو ہے نا ہماری جو ہے بہت زیادہ ہو رہی ہے، آپ کو سن کے حیرانگی ہوگی کہ اس وقت دیکھیے مہنگائی پوری دنیا میں آئی ہے۔ بالکل ایسے ہی اس وقت یہ حالت ہے کہ یورپ میں لوگوں کی چیخیں نکل رہی ہیں۔ میں ابھی 1 ہفتے پہلے موراکو سے آیا ہوں اور ایک پروجیکٹ اسٹڈی کر رہا ہے UK کہ سولر کا موراکو میں لگائیں گے اور موراکو سے انڈر واٹر کیبل لے جا کے جناب سولر سے سستی بجلی جو ہے وہ یورپ جو ہے نا سوچ رہا ہے، یعنی کہاں لوگ اب سوچ رہے ہیں۔ ہم ابھی تک ہم بیٹھے ہیں، تو میرے خیال سے وقت آ گیا ہے کہ ہم چیپ انرجی کی طرف جائیں تاکہ مسائل میں ہماری کمی ہو سکے۔ اب ہم ذرا فائنل بات کر لیں، یہ جو اوپیک پلس والا جو معاملہ ابھی اٹھ رہا ہے، اس میں آپ کو کیا نظر آ رہا ہے ایز اے صحافی؟ آپ کیا آبزرویشن کیا ہے؟ کیا یہ عالمی سیاست کی نظر ہو رہا ہے یا واقعی معاملات دوسرے ہیں؟
देखिए अब पैसा आता हुआ किसको बुरा लगता है, उसको जो जीसीसी कंट्रीज हैं उनको और ओपेक कंट्रीज हैं उनको मुनाफा हो रहा है, उनके पास विंडफॉल जो है बस समझे कि डॉलर बरस रहे हैं, तो ऐसे में वो क्यों चाहेंगे कि ये कीमतें कम हों। वो देख रहे हैं कि जो यूरोप ने अपना 30 साल में इन्हिसार किया था रशियन एनर्जी पर, अब वो रशियन एनर्जी उनके लिए वाइबल नहीं रही है। अब मैं इस वक्त इंडियन मिनिस्टर को सुन रहा था, जब उनसे क्वेश्चन किया गया कि जी आप रूस से क्यों ईंधन ले रहे हैं, उन्होंने कहा जी आप हमसे पूछने से पहले जरा यूरोप से पूछिए कि वो रूस से कितना ईंधन ले रहा है, पहले रूस बंद कर दे तो हम भी बंद कर देंगे। तो ये सारी सूरत हाल ये है कि इस वक्त दुनिया में तवानाई की गुर्बत का सामना सबको है। हमें यहाँ पर अपने लोगों के जरिए सोल्यूशन निकालने होंगे। अगर इंडस्ट्रीज को और खुसूसन टेक्सटाइल इंडस्ट्री को एक्सपोर्ट के लिए इसहाक डार साहब ने एक सब्सिडी दी है, तो उसके साथ उनकी एक एफिशिएंसी का लेवल भी जो है ना अचीव होने की बात होनी चाहिए। सब्सिडी बराए सब्सिडी ना हो जाए, ये सब्सिडी आई और खाया पिया खत्म किया, उसके साथ उन्होंने अपने आप को कितना बेहतर किया, कितनी एक्सपोर्ट्स को बढ़ाया, इसका भी कोई डेटाबेस ऐसा होना चाहिए कि जी हमने उन्हें $19 रुपए का अगर उन्हें यूनिट दिया है तो उन्होंने उसके एवज हमें कितना इजाफा करके दिया है। ये इस पर भी जो है ना टारगेटिंग होनी चाहिए। ये ऐसे अगर हम इस तरह से सब्सिडी देते रहेंगे तो भाई आम आदमी का क्या कसूर है जो 50 रुपए का यूनिट इस्तेमाल कर रहा है। पाकिस्तान इंडस्ट्रीज पे इम्पैक्ट पड़ेगा ये जो प्राइस बढ़ गई है आलमी दुनिया में जो तेल की? यकीनन पड़ेगा। देखिए क्यों उन्होंने इसकी प्राइस कम क्यों की है। पेट्रोल की प्राइस, क्रूड ऑयल की प्राइस जो है वो तकरीबन आज से एक 15 दिन का ऐसा टाइम था कि वो कम होती होती $75 पे आ गई थी। 85, 87 थी तो 75 पे आ गई। तो उसके लिए ओपेक ने ये सोचा कि क्यों ना प्रोडक्शन कट कर दें और मार्केट में शॉर्टेज पैदा हो और उसके साथ प्राइसेस ऊपर जाएं। और हुआ यही कि जब उन्होंने ऐलान किया कि 2 मिलियन बैरल की क्रूड ऑयल की प्रोडक्शन कम करेंगे तो उसके साथ ही $10-12 पेट्रोल की कीमत इंटरनेशनल मार्केट में बढ़ गई। उन्होंने अपना मकसद हासिल कर लिया कि जितने वो प्रोडक्शन कट करने से पहले डॉलर हासिल करते थे, आज भी उतने ही डॉलर हासिल कर रहे हैं। उनका मकसद पूरा हो गया। लेकिन जो डेवलपिंग कंट्रीज हैं इंक्लूडिंग पाकिस्तान, हमारे बहुत सारा नुकसान है। उसके अलावा पाकिस्तान सफ़र कर रहे है इसके LNG की प्राइस से। LNG की प्राइस बढ़ते बढ़ते $40 के करीब आ गई है, जो हमारे लिए वायबल नहीं है। पाकिस्तान ना उसको अदा कर सकता है और ना उसकी इंडस्ट्री इसको बर्दाश्त कर सकती है। लेकिन इसमें इम्पोर्टेंट फैक्टर ये है कि सऊदी अरब ने भी इसमें मतलब रजामंदी का इजहार किया है और अमेरिका जो है उसका इत्तेहादी है, अमेरिका इस पे नाराज है। तो इसको किस तरह सऊदी अरब जो है ना वो ओपेक का एक बड़ा अहम मेंबर है। हाँ। तो वो तो अपना फायदा अगर उनको हो रहा है तो यकीनन वो चाहेंगे जो उनके हक में बेहतर है वो वही करें। उनके लिए ये नहीं है कि दूसरे ममालिक के साथ क्या हो रहा है। ठीक है। दूसरे ममालिक अगर सफ़र करते हैं तो करें। हमारा ये है कि पाकिस्तान को सोचना चाहिए कि अपनी एनर्जी की कॉस्ट कैसे कम हो सकती है। उसका एक ही बेहतर हल है कि थर के कोयलों को ज़्यादा से ज़्यादा इस्तेमाल करें। ठीक है। और दूसरा ये भी है, हो सकता है इश्तियाक बेग साहब के अभी 1-on-1 मुलाकात हुई शहबाज शरीफ की और पुतिन की, तो हम रूस से तेल और ये जो एनर्जी क्राइसिस वाले से हम कोई उनसे मामला तय करेंगे? देखिए शहबाज शरीफ पूरी साहब ने दुनिया पहले भी मुस्तफीद ये हो रही है कहा ना है कि हमें जहाँ से भी सस्ती चीज़ मिलेगी हम उसको लेंगे, हासिल करेंगे। मगर ये जो इमरान खान साहब ने कहा था कि जी 30% कम में मैं कुछ एग्रीमेंट्स करके आया था, ऐसी कोई चीज़ थी नहीं। और देखिए हुआ ये था कि जब ओपेक ने डेफिनेटली इस वक्त तो ओपेक के जो कंट्रीज़ हैं उनके पास पैसा रखने की जगह नहीं है, मतलब इतना उन लोगों ने कमाया है। और अभी जो उन्होंने प्रोडक्शन को शॉर्ट किया है उससे फिर प्राइसेस 90-95 पे गए हैं। ईरान ने बीच में ये कहा था कि अगर ओपेक जो है कट करता है प्रोडक्शन, मैं वो इतनी प्रोडक्शन दे सकता हूँ। मगर उनके आजकल अपने मुल्क में भी हालात ख़राब हो रहे हैं और फिर अमेरिका के साथ भी। अदरवाइज़ बीच में कुछ इस तरह की उम्मीद पैदा हुई थी कि ईरान जो है वो ये जो गैप है इसको पूरा करेगा तो प्राइसेस सही होंगे। आई होप कि अल्लाह करे कि कुछ हल निकले इसका, क्योंकि अगर ओपेक प्राइस प्रोडक्शन कम करके प्राइसेस बढ़ाएगा तो उसका नुकसान पाकिस्तान को आने वाले दिनों में डेफिनेटली होगा। ठीक है, आप तीनों मेहमानों को बहुत शुक्रिया और बड़ी अच्छी डिस्कशन रही हमारी। और यकीनन हम एक इम्पोर्ट बेस इकोनॉमी है जिसे एक्सपोर्ट बेस बनाने के लिए हमारे मेहमानों ने बड़े सजेशंस भी दिए, बहुत सारे
ہمیں نئی مارکیٹ کو جو ایکسپلور کرنے کی ضرورت ہے. دوسرا پاکستان کا اس جو بڑا مسئلہ ہے وہ یقیناً معاشی بحران ہے اور اس کے علاوہ زر مبادلہ کی ذخائر کی کمی ہے, روز جو مہنگائی بڑھ رہی ہے وہ ہے. ان تمام مشکلات کا حل نکالنا, اس پر کام کرنا صرف حکومت کا کام نہیں, تمام سیاسی جماعتوں کا, اسٹیک ہولڈرز کا کام ہے. آئیں مل بیٹھ کر ٹیبل ٹاک کریں اور چارٹر آف اکانومی پر بات کریں. اور دنیا جو اس وقت عالمی مہنگائی کے کرائسس سے گزر رہی ہے, یقیناً یہ بہت بڑا چیلنج ہے, اس کو ایڈریس کرنے کے لیے سب کو مل بیٹھنا ہوگا. پروگرام سے اجازت, اللہ نگہبان.